15 साल से एक रात भी ऐसी नहीं कि मैं चैन से सोई हूँ। तेरे मामा के एक्सीडेंट के बाद मैं शोहर के प्यार के लिए तरस रही थी। कितनी रातें रो रो कर गुजारी हैं, किसको कहती अपना दुख। मेरी ज़िंदगी सूनी हो गई थी। शेरू प्लीज़ मुझे माँ बना दो, मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर मेरा कसूर क्या है जिसकी ऐसी सज़ा मिली। मुझे माँ बना दो, मैं हाथ जोड़ती हूँ। शेरू मामी, मैं आपको हर सुख दूंगा, आपको माँ बनाऊंगा, आपको बहुत प्यार दूंगा, हमेशा खुश रखूंगा। दोनों ज़बरदस्त मैच में मसरूफ़ थे। बाहर खड़े शख्स की आंखों में दीबा की बातें सुनकर पानी आ जाता है और वो अपनी आंखें पोंछता हुआ वापस चला जाता है। दीपा रात भर शेरू के ज़बरदस्त मैच खेलने से पस्त हो गई थी और मुश्किल से सुबह सवेरे अंधेरे में अपने कमरे में लौटकर सो जाती है। सुबह शेरू आज फिर देर से उठा और जब तैयार होकर नाश्ता करने नीचे आया तो किचन में मायरा और दीबा ही थीं। शेरू मामी जी, अम्मा कहाँ है? आज नज़र नहीं आ रही। मायरा, तुझे पता नहीं, बाजी और जेठ जी बाजी के भाई की बहू की गोद भराई में गए हैं। मुझे लगा तुझे पता होगा। शेरू, अम्मा ने तो नहीं बताया। खैर छोड़े, लाए नाश्ता दीजिए। मायरा, बस 10 मिनट रुक जा, तेरे लिए ताज़ा पराठे बना देती हूँ। बाकी तो सब नाश्ता कर चुके हैं। इस वक्त घर में इन तीनों के अलावा कोई नहीं था। शेरू कुर्सी पर बैठकर दीबा और मायरा को काम करते देख रहा था। दीबा झुककर सब्जी काट रही थी, जिसकी वजह से उसका बस्ता और ज़्यादा बाहर निकल आया था। शेरू को रात की याद आ जाती है और वो उठकर दीबा को पीछे से गले लगा लेता है। दीबा, ये क्या कर रहा है? शेरू, जाकर कुर्सी पर बैठ, मुझे काम करने दे। मायरा यही है, वो क्या कहेगी? शेरू, क्या कहेगी छोटी मामी? मैं तो अपनी मामी से प्यार कर रहा हूँ। दीबा मायरा की मौजूदगी से शर्मा रही थी, हालांकि मायरा ने खुद उसके लिए शेरू को राज़ी करवाया था। दीबा कसमसा रही थी और शेरू को रोकने की कोशिश कर रही थी। दीबा, मत करो, रात को तेरा जी नहीं भरा। दीबा शेरू को रोकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन शेरू उस वक्त कोई बात सुनना नहीं चाहता था। वहीं मायरा भी दोनों का खेल देखकर मस्त होने लगी थी। थोड़ी ही देर में दीबा निढाल होकर नीचे फर्श पर बैठ जाती है और शेरू मायरा की तरफ बढ़ जाता है। कुछ लम्हों बाद मायरा भी निढाल हो जाती है। दीबा और मायरा दोनों फर्श पर निढाल होकर बैठी थीं। दोनों को होश नहीं था। शेरू कुछ देर कुर्सी पर आराम करता है और फिर से नाश्ता मांगता है। मायरा खुद को संभालते हुए उसके लिए नाश्ता बनाकर उसे नाश्ता करवाती है। दीबा और मायरा दोनों को एक दूसरे से थोड़ी शर्म आ रही थी, चाहे दोनों को एक दूसरे के बारे में सब पता था, मगर ऐसे एक दूसरे के सामने एक ही शख्स से खेलना उनको अजीब लग रहा था। नाश्ता करके शेरू बाहर चला गया। 12 बजे दिलदार किसी काम से घर आता है। इस वक्त घर में दीबा और मायरा ही थी। दिलदार, दीबा, शेरू कहाँ है? दीबा, जी वो बाहर गया है, शायद दोस्त से मिलने गया होगा। दिलदार, मुझे तुमसे एक बात करनी है। दीबा, बोलें दिलदार। दिलदार, मैं सोच रहा हूँ डॉक्टर से इलाज हम रहने देते हैं, हमें उसकी ज़रूरत नहीं है। दीबा, ये आप क्या कह रहे हैं? दीबा मन में सोचती है, अगर ऐसा हुआ तो हमारा प्लान ख़राब हो जाएगा और फिर मैं शेरू के बच्चे की अगर माँ बन गई तो क्या जवाब दूंगी? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होने दूंगी। क्यों आखिर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्या आप नहीं चाहते मैं माँ बनूं? दिलदार, मैं तो चाहता हूँ तुम माँ बनो और तुम्हें हर वो खुशी मिले जो मैं तुमको नहीं दे पाया। दीबा, तो फिर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? दिलदार, दीबा, माँ बनने के साथ साथ तुम्हें शोहर का वो प्यार भी तो चाहिए जो एक औरत को मर्द से चाहिए होता है, जो मैं तुम्हें नहीं दे सकता। दीबा, मतलब? दिलदार, मतलब कि 15 साल से तुम मर्द के प्यार को तरस रही हो और मैं चाहता हूँ कि तुम डॉक्टर के बजाय किसी दूसरे मर्द से बच्चा पैदा करो जिससे तुम्हें वो प्यार भी मिल जाए। दीबा चीख कर, आप होश में तो हैं? ये क्या कह रहे हैं आप? मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकती। दिलदार, मैं सब जानता हूँ दीबा, और सब देख भी चुका हूँ अपनी आंखों से। जब तुम शेरू के साथ थी, दीबा की धड़कन ही रुक जाती है। दिलदार के मुंह से ये सुनकर उसकी हालत ऐसी हो गई जैसे कोई आसेब देख लिया हो। दिलदार, डरो मत, मैं जानता हूँ
15 سالوں سے تم نے میری عزت کی خاطر کبھی کسی پرائے مرد کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، اور خود ایک بیوہ کی زندگی جی رہی تھی۔ یقین کرو میں خود کو قصوروار مانتا آیا ہوں، آج تک کہ میں تمہیں نہ پیار دے سکا نہ ماں بنا سکا۔ اگر تم کسی غیر مرد کے پاس جاتی تو شاید میں یہ برداشت نہ کر پاتا، مگر تم نے شیرو کو چن کر بہت صحیح فیصلہ کیا ہے۔ مجھے امید ہے وہ جلد ہی تمہاری سونی کو بچہ دے دے گا اور تمہارے دکھ بھرے دن ختم ہو جائیں گے۔ دیبا دلدار کی باتیں سن کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی ہے اور وہیں زمین پر گر جاتی ہے۔ دلدار دیبا کو سنبھالتا ہے اور کہتا ہے، تم کیوں رو رہی ہو؟ دیبا، تم نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے۔ آج تک تم نے جس طرح ہر جگہ میرا مان رکھا ہے، میں تو تمہارا قرض دار ہوں، تم ایسے خود کو تکلیف نہ دو۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے تمہارے اور شیرو کے رشتے پر، بلکہ شیرو تو جانے انجانے مجھ پر احسان کر رہا ہے، مجھے باپ بنا کر۔ دیبا، میں نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اب مجھے ماریں، میری جان لے لیجئے۔ دلدار، ایسا مت کہو دیبا، تمہیں میری قسم، تمہیں بھی زندگی کی سب خوشیاں ملنی چاہیے، اور اگر وہ خوشیاں تمہیں شیرو دے رہا ہے تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ کچھ دیر یوں ہی باتیں کر کے دلدار دیبا کو پرسکون کر دیتا ہے۔ دلدار، دیبا، ایک بات کا ہمیشہ خیال رکھنا، یہ بات کسی کو پتہ نہیں چلنی چاہیے۔ دیبا، میں خیال رکھوں گی، اور جیسے ہی حمل ٹھہر جائے گا پھر شیرو کے ساتھ کبھی نہیں کروں گی۔ دلدار، نہیں دیبا، تمہیں شوہر کے پیار کی ضرورت ہے، اس لیے تم ایسا مت کرنا، اور جب بھی دل کرے شیرو کے ساتھ پیار کر لینا، اور مجھے تم سے کچھ چاہیے، بولو، دو گی؟ دیبا، آپ حکم کیجئے دلدار۔ دلدار، مجھے ڈھیر سارے بچے چاہیے۔ دیبا شرما جاتی ہے۔ دونوں ایسے ہی کچھ دیر باتیں کرتے ہیں اور پھر دوپہر کے کھانے کا وقت ہو جاتا ہے۔ مائرہ اور دیبا کھانا بناتی ہیں، بختیار اور شیرو بھی آ جاتے ہیں۔ کھانے کے بعد سب اپنے کمروں میں چلے جاتے ہیں اور شیرو دلدار کے ساتھ کھیتوں میں چلا جاتا ہے۔ گاما، جو کہ شیرو کے ساتھ اکھاڑے میں کسرت کرتا تھا اور گاؤں کا سب سے اچھا پہلوان تھا، وہ شیرو سے ملنے کھیتوں میں آتا ہے۔ شیرو، آئیں بھیا بیٹھیں، آج کیسے آنا ہوا؟ مجھے بلا لیتے۔ گاما، بھائی تم تو آج کل نظر نہیں آ رہے، استاد جی بہت ناراض ہیں، اب زیادہ محنت کی ضرورت ہے اور تم چھٹیاں کر رہے ہو۔ شیرو، وہ بس گھر کے کاموں میں کئی بار لیٹ ہو جاتا ہوں تو صبح لیٹ ہو جانے کی وجہ سے چھٹی ہو جاتی ہے۔ گاما، استاد جی ناراض ہیں، چھوٹے بھائی تمہیں تو پتہ ہے اگلے مہینے مقابلہ ہو رہا ہے جس میں ہمارا جیتنا کتنا ضروری ہے، ورنہ ہمارے گاؤں اور استاد جی کی ناک کٹ جائے گی۔ شیرو، مگر میں نے تو پہلے ہی کہا ہے میں مقابلے میں حصہ نہیں لے سکتا۔ گاما، مگر میرا اور دوسروں کا ساتھ تو دے سکتے ہو تیاری میں، تمہیں تو پتہ ہے میرے برابر کے صرف تم ہی ہو۔ اب دوسروں کے ساتھ میری پریکٹس اچھی طرح ہو نہیں پاتی، ایسے میں کیسے جیت پاؤں گا اپنے سے کمزور والے کے ساتھ پریکٹس کر کے؟ بھلا کیا تیاری ہوگی؟ شیرو، میں سمجھ گیا بھیا، میں کل سے کوئی چھٹی نہیں کروں گا۔ گاما، اتنا ہی نہیں، شام کو بھی تمہیں آنا پڑے گا، استاد جی ہم دونوں کو الگ سے کچھ ضروری داؤ سکھانے والے ہیں، اب مقابلے میں 1 مہینے سے بھی کم وقت ہے۔ شیرو، میں اب کوئی چھٹی نہیں کروں گا۔ دلدار، جو اب تک چپ چاپ سب کچھ سن رہا تھا اب وہ بھی بول پڑا۔ دلدار، شیرو، اب سے تم سارے کام چھوڑ کر پہلوانی پر دھیان دو اور گاما کی تیاری کرواؤ، ہمارے گاؤں کی ناک نہیں کٹنی چاہیے، اگر گھر میں کوئی کچھ کہے تو میں دیکھ لوں گا، تم بس دل لگا کر محنت کرو۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد گاما چلا جاتا ہے اور شام کو شیرو اپنے ماموں کے ساتھ گھر آ جاتا ہے، جہاں سرور اسے آنگن میں پریشان بیٹھا نظر آتا ہے۔